अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वॉइस ऑफ सिंध के प्रोग्राम स्टोरी ऑफ इंडस सिविलाइजेशन में आप सबको खुशामदीद। मैं हूं आपके साथ नाशिया मीर। नाज़रीन, सिंध की हज़ारों साला तारीख बहादुर शख्सियात के अजीम कारनामों से भरी हुई है। बेशुमार शहदा और गाजी इस धरती के नाकाबिले फरामोश किरदार हैं। आज की इस खुसूसी पेशकश में हम योम शोहदाए सिंध पुलिस पर इजहार ख्याल के साथ सिंध पुलिस की मुख्तसर तारीख बयान करेंगे। सिंध पुलिस बरे सगीर की सबसे पुरानी पुलिस फोर्स होने का एजाज रखती है। इसका क़याम 200 साल से ज़ायद अरसा कबल अमल में आया था। 1784 से 1843 तक सिंध पर तालपुर खानदान की हुकूमत रही और उन्होंने अपने दौरे इक़्तिदार में सिंध को अमन का गहवारा बनाने के लिए कराची समेत मुख्तलिफ शहरों में बाकायदा महकमा पुलिस को फ़आल किया। तालपुर दौर में कायम करदा महकमा पुलिस में कारदार, सिपाही और चौकीदार मुकर्रर थे। कारदार की जिम्मेदारी मातहतों की निगरानी होती थी। पुलिस एहलकार चोरी, डकैती, कत्ल और स्मगलिंग के मुल्ज़मान को गिरफ्तार करके कारदार और काजी की अदालतों में पेश करते थे, जहां उन पर मुकदमात चलाए जाते थे। इसी तरह चौकीदार पहरा देते और रात को गश्त किया करते थे। चौकीदार तलवारों से लेस होते थे और हर माह उन सबको सरकारी खजाने से तनख्वाह दी जाती थी। चूँकि उस दौर में पुलिस का महकमा बहुत महदूद था, लिहाजा बड़े शहरों में पुलिस एहलकार तैनात होते थे। उनमें कोतवाली शहर, नायब कारदार और कारदार शामिल थे, जबकि गांव देहात में चौकीदार मुकर्रर होते थे। 17 फरवरी 1839 को मीरों की हुक्मरानी के खात्मे और बरतानवी तसल्लुत कायम होने के बाद कराची बरसगीर का पहला और दुनिया का दूसरा शहर था जिसे मलका विक्टोरिया के अहद में सल्तनत बरतानिया में शामिल किया गया था। सिंध के पहले अंग्रेज गवर्नर चार्ल्स नेपियर ने 1847 में यूरोपीय तर्ज पर असर नो पुलिस का महकमा कायम किया और लफ्ज पुलिस मुतारिफ करवाया। तारीखी रिकॉर्ड के मुताबिक बंगाल, मद्रास और बम्बई के बाद सिंध पुलिस बरतानवी राज की चौथी पुलिस सर्विस थी। उसे रॉयल आयरिश कांस्टेबलरी की तर्ज पर इस रीजन में पहली मॉडर्न पुलिस फोर्स कहा जाता था। सिंध पुलिस का पहला सरबराह कैप्टन ब्राउन था, जो कैप्टन ऑफ पुलिस कहलाता था। इसके मातहत 3 लेफ्टिनेंट ऑफ पुलिस सिंध के दीगर अजला में तैनात किए गए थे। बरतानवी दौर में पुलिस का हेडक्वार्टर मिसामली रोड मौजूदा गार्डन हेडक्वार्टर कराची में बनाया गया था, जो अब तक कायम है। 1847 में सिंध पुलिस के कुल अमले की तादाद 2210 थी। उनमें 838 घुड़सवार सिपाही थे। चार्ल्स नेपियर ने ऊंट सवार दस्ता भी तरतीब दिया था, जो शाहराहों पर तिजारती काफिलों की निगरानी किया करता था, जबकि दरियाए सिंध में सिंध पुलिस के कश्ती दस्ते भी गश्त करके तिजारती जहाज़ों की हिफाजत किया करते थे। बरतानवी राज के दौरान सिंध पुलिस में फौज से अफसरान तैनात किए जाते थे, जबकि मुजाहिरों और फसादात पर काबू पाने के लिए डेडली स्क्वाड का इस्तेमाल किया जाता था। बाद में लेफ्टिनेंट मार्स्टन को सिंध पुलिस का सरबराह बनाया गया था। मार्स्टन ने सिंध पुलिस की तश्कील एक अलग अंदाज से की। सिंध पुलिस को 3 ब्रांचों में तकसीम किया, जिसमें माउंटेड पुलिस, रूरल पुलिस और सिटी पुलिस शामिल हैं, जबकि गुलाम हुसैन को कराची पुलिस का चीफ कांस्टेबल मुकर्रर किया गया। अंग्रेजों के नए इंतजाम के तहत ओहदेदारों को इंस्पेक्टर, सब इंस्पेक्टर, चीफ कांस्टेबल, हेड कांस्टेबल और कांस्टेबल के नामों से पुकारा जाने लगा। 1887-88 में कराची पुलिस के अमले की तादाद 298 थी, जिसमें 1 इंस्पेक्टर और 9 कांस्टेबल यूरोपियन थे। कराची में सबसे पहला पुलिस थाना बोल्टन मार्केट के सामने उस जगह कायम था जहां अब स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान की पुरानी इमारत वाक़ है। पाकिस्तान के पहले इंस्पेक्टर जनरल ऑफ पुलिस यानी आईजी होने का एजाज A.W. प्राइड को हासिल है, जो कि 13 जुलाई 1951 तक इस मनसब पर रहे। उनके बाद पाकिस्तान पुलिस सर्विस के सीनियर ऑफिसर मोहम्मद शरीफ खान को आईजी तैनात किया गया। सिंध पुलिस की जानिब से कायदे आजम मोहम्मद अली जिन्ना को गार्ड ऑफ ऑनर भी पेश किया गया था। अब तस्करा करते हैं शोहदाए पुलिस सिंध का। अपनी धरती और उसके लोगों की हिफाजत व सलामती के लिए जान वार देने वालों को शहीद का दर्जा दिया जाता है। शोहदा और गाजी
ہمیشہ محکمہ پولیس کا فخر رہے ہیں، جن کی لازوال قربانیاں لائق تحسین ہیں۔ ابتدا سے لے کر آج تک سندھ پولیس کے بہادر جوان دھرتی سے تجدید عہد وفا کرتے چلے آ رہے ہیں۔ سندھ پولیس کی تاریخ بے مثال کامیابیوں اور لازوال قربانیوں سے بھری ہوئی ہے۔ تاریخ گواہ ہے، اس دھرتی پہ جب بھی کوئی مشکل گھڑی آئی، چاہے وہ دہشت گردی کا چیلنج ہو، ٹارگٹ کلنگ ہو، سندھ کے سادہ لو عوام کو نشانہ بنانے والا ڈاکو راج ہو، یا پھر قدرتی آفات یا کورونا وائرس جیسی عالمی وبا، سندھ پولیس ہمیشہ صوبے کے عوام کے تحفظ کے لیے صف اول میں کھڑی نظر آئی اور بہادری کا مظاہرہ کرتے ہوئے ہر محاذ پر سرخرو رہی۔ سردی، گرمی، آندھی، طوفان یا کسی بھی مشکل صورتحال میں اس باوقار فورس کے حوصلے کبھی پست نہیں ہوئے، بلکہ سندھ پولیس کے جوانوں نے اپنی ثابت قدمی سے ہر محاذ پر اپنی جرت اور بہادری سے تاریخ رقم کی ہے۔ کئی دہشت گرد حملوں کو اپنی جواں مردی سے ناکام بنایا۔ سندھ پولیس میں عوام کے تحفظ اور معاشرے میں قیام امن کی خاطر اپنی زندگیاں قربان کر دینے والوں کی ہرگز کمی نہیں۔ سپاہیوں سے لے کر بالا افسران تک ہزاروں شہید اور غازی تاریخ کے اوراق میں امر ہو چکے ہیں۔ سندھ دھرتی کے یہ سپوت ہر لحاظ سے لائق عزت و احترام ہے۔ ہر سال 4 اگست کو ملک بھر میں پولیس شہداء کو خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے یوم شہدائے پولیس منایا جاتا ہے۔ اس کی ابتدا کچھ سال قبل ہوئی تھی، اب یہ دن ہر سال پورے پاکستان میں پورے اہتمام کے ساتھ منایا جاتا ہے۔ سندھ میں بھی یہ دن عقیدت و احترام کے ساتھ منایا جاتا ہے۔ اس یوم کو منانے کا مقصد ان پولیس افسران اور اہلکاروں کو یاد کرنا ہوتا ہے جو اپنے فرائض کی ادائیگی کے دوران جام شہادت نوش کر گئے۔ اس دن شہداء کے اہل خانہ کے ساتھ اظہار یکجہتی کیا جاتا ہے اور انہیں تقریبات میں مدعو کر کے ان کے صبر و استقلال اور ملک و قوم کی خاطر اپنے پیاروں کو قربان کرنے کے جذبے کو سلام پیش کیا جاتا ہے۔ اس کا مقصد یہی ہے کہ پولیس کبھی اپنے شہداء اور ان کے اہل خانہ کو نہیں بھولتی۔ کراچی سے لے کر کشمور تک سندھ کا کوئی ایسا ضلع نہیں جہاں سندھ پولیس کے جوانوں نے اس قوم کی خاطر خون کے نذرانے نہ دیے ہوں۔ دستیاب ریکارڈ کے مطابق 1971 میں ضلع سانگھڑ میں شہید ہونے والے کانسٹیبل لال خان سے لے کر آج تک ہزاروں شہدائے سندھ پولیس کی طویل فہرست ہے جو اپنے خون سے اس دھرتی کی آبیاری کرتے چلے آئے ہیں۔ ڈی ایس پی چودھری اسلم، ڈی ایس پی علی رضا، سندھ پولیس کے جیالے کے نام سے معروف ایس ایچ او فواد، راجہ بشارت علی، کانسٹیبل ذیشان، کانسٹیبل ظہیر احمد، اے ایس آئی بابر علی، ذیشان کاظمی، ڈی ایس پی سید عبد المجید، ایس آئی مشتاق احمد لاہری، اے ایس آئی برکت علی اور لیڈی پولیس کانسٹیبل کرن ایاز سمیت سندھ پولیس کے تمام شہید افسران اور اہلکاروں کے عوام ہمیشہ مقروض رہیں گے۔ سندھ پولیس کے شہید پولیس افسران اور اہلکاروں نے ہمیں سکون کی زندگی میسر کرنے کے لیے اپنی جانیں نچھاور کر دی۔ ہمارے بچوں کو بے سہارا ہونے سے بچانے کے لیے اپنے بچوں کو یتیم کر دیا۔ سندھ پولیس کے افسران عیدین اور دیگر اہم مواقع پر شہداء کے اہل خانہ کو ہرگز نہیں بھولتے۔ ان کے گھر جا کر نہ صرف عیدی بلکہ تحائف بھی دیتے ہیں۔ شہداء کے بچوں کی تعلیم کے سلسلے میں ہر طرح کا تعاون اور مدد فراہم کی جاتی ہے۔ ہمیں یوم شہدائے سندھ پولیس کو بھرپور انداز میں منانا اور اپنے ہیروز کی قربانیوں کو اجاگر کرنا چاہیے۔ امید کرتے ہیں کہ آج کا یہ پروگرام آپ کو ضرور پسند آیا ہوگا۔ اسی کے ساتھ آپ سے اجازت چاہیں گے۔ وائس آف سندھ چینل کو سبسکرائب اور ویڈیوز کو لائک ضرور کریں اور کامنٹس کے ذریعے اپنی مفید آراء ہم تک ضرور پہنچائیں۔ اللہ حافظ۔